अब उसे मनाया कैसे जाए, ये सर जोड़ के बैठने की जरूरत है। ये कैसे मनाया जाए कारी साहब, जब बातें हो ही रही हैं तो ये भी तो बताइए। देखिए ये भी एक मजे की बात है कि वो जितनी बड़ी जात है वो उतना ही जल्द मन जाता है। सिर्फ उसे कोई 2 आंसू जो है, इससे ज्यादा कोई कीमत ही नहीं रब्बुल आलमीन को मनाने की। हदीस में आता है कि खासकर वो आदमी जिसने सारी उम्र गुनाहों की दलदल में गुजार दी हो, बल्कि हदीस में यहां तक आया कि जमीन से लेकर आसमान तक अगर सारी फिजा को गुनाहों में भर कर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जनाब में ले आए, तो हदीस के अल्फाज हैं कि अल्लाह खुद कहता है वबि इज्जती वबि जलाली, मुझे मेरी इज्जत और मेरे जलाल की कसम, मैं तेरे गुनाहों से भी दुगनी रहमत लेकर तेरा इस्तकबाल करूंगा। तो वो रब जो अपने रोते हुए बंदे के आंसू अपने दामन रहमत से पूछता है, हमें बदबख्त हैं कि हम उसके दरवाजे पर नहीं आते, नहीं रोते, नहीं गिड़गिड़ाते, और ये सारे सानेहात और रिक्कत अमेज मनाजिर देख कर भी हमारे दिल पर कुछ नहीं गुजरती, बल्कि यही सोचते हैं दिल क्यों सख्त हो गए कारी साहब, दिल क्यों सख्त हो गए, बेहिसी क्यों आ गई है? कि सुम्मा कसत कुलूबकुम बाद ज़ालिक। जी दिल सख्त हो गए, दुआ मांगना छोड़ दी हमने। कारी साहब मौजूद हैं। कारी साहब, दिल क्यों सख्त हो गए, दुआएं क्यों हमने मांगना छोड़ दी? क्या हमें लगने लगा कि हम खुद इतने साहिब इख्तियार हो गए कि हर काम अपना खुद कर सकते हैं, या फिर हमें हमारी औकात से ज्यादा मिलना शुरू हो गया? नहीं, ऐसी बात तो नहीं है। लोग तो बल्कि तरस रहे हैं, 2 रोटियों को तरस रहे हैं। मिलना तो ज्यादा शुरू नहीं हो गया, बल्कि दिलों में से वो मोहब्बत, वो उल्फत, वो प्यार जो इस्लाम का असल तुरा इम्तियाज था, जो इस्लाम की खासियत थी, हमारे दिलों से वही निकल गई है। जब वो मोहब्बत निकल गई, खुद गर्जी उसकी जगह है, उसकी जगह हवस उसने आकर के ले ली है। साहब, कहीं ये वजह तो नहीं है, मैं एक सवाल आपसे कर रहा हूँ, एनी से भी मैं वक्फे में ये बात कर रहा था कि कहीं ये वजह तो नहीं है, कारी साहब बहुत सोच कर बताइएगा, क्योंकि बहुत बड़ी गहरी बात है, हमें सोचना पड़ेगा इसमें, कहीं ये वजह तो नहीं है कि हम सब किसी ना किसी तौर पर हराम लुक़मा खा रहे हैं और हमारी दुआओं में असर नहीं रहा है? इसमें कोई शक नहीं डॉक्टर साहब, बिल्कुल। ये भी बहुत सारी वजूहात में से आपका ये तज्जिया बिल्कुल बजा है। उनमें से एक वजह ये भी है कि हमारी दुआओं में, चूंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सराहत है कि हराम खाने वाला अगर एहराम बांध कर भी बैतुल्लाह के दरवाजे के पास खड़ा होकर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ मांगता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके तलबिये पर भी कह देता है ला लब्बैक वला सादैक। तो किस मुंह से कहता है, किस मुंह से पुकारता है? हराम का निवाला अंदर जाते ही 40 दिन तक उस बंदे की नमाज भी कबूल नहीं होती है। तो हराम तो हमारे रगो पै में रच बस चुका है। और फिर ये तो आम आवाम की हालत, चलिए उनमें कुछ नेकोकार भी होंगे, लेकिन जो ऊपर बैठकर खुले आम हराम खाते हों और फिर वो हमारे लिए दुआ करें, तो क्या उनकी दुआएं कबूल होंगी? सर जाहिर बात है, पहली बात तो यह है कि हम में से हर शख्स रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कुल्लुकुम मसऊलुन व कुल्लुकुम, हर बंदा जो है वो तुम में से पूछा जाएगा हर रैयत ही, अपनी रियाया के बारे में। एक सहाबी ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, मैं अकेला हूँ, मेरी तो कोई रियाया ही नहीं है, मैं गोया मेरी शादी भी नहीं हुई, मेरे बच्चे भी नहीं, बीवी भी नहीं, मेरे मातहत कुछ है ही नहीं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, तू भी हुक्मरान है और हाकिम है। किस चीज का? फरमाया अपने हाथ का, अपनी आंख का, अपनी जुबान का, अपने पैर का। ये चीजें अल्लाह ने तेरी महकूम बनाई हैं, तो जब चाहता है इनसे जिस तरह का काम चाहता है वो लेता है। अब जितना बड़ा ओहदा डॉक्टर साहब दुनिया में हमारा बढ़ता चला जाएगा, हमारी जिम्मेदारी और हमारी मसूलियत उतनी ज्यादा बढ़ती चली जाएगी। और हम तो सच्ची बात है 2-4 बच्चों और एक बीवी की जिम्मेदारी से का हिसाब देकर अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह जल्दी छूट जाएंगे, लेकिन जिनके ऊपर पूरे सूबे का, पूरे मुल्क का या पूरी दुनिया का जिनके ऊपर जिम्मेदारी होती है, उनका फिर छूटना और सबका हिसाब उनको देना। बहुत शुक्रिया। काश कारी खलील रहमान जावेद साहब आपकी ये बातें हमारे हुक्मरान भी सुने और उन्हें ये एहसास हो कि जो जितनी बड़ी जिम्मेदारी अदा कर रहा है उससे वैसे ही सवाल किया जाएगा। बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक कहावत कहीं पे मैंने सुनी और किसी ने कहा कि किसी कौम पर वैसे ही हुक्मरान लाए जाते हैं जो कि कौम की सोच होती है, जो उसका हिसाब होता है, मालूम जैसे अमाल वैसे हुक्मरान। तो हम इसके कसूरवार हैं, हम जिम्मेदार हैं। मैंने वही तो उनसे जब मैं अर्ज कर रहा था, सवाल ये मैं इसी तरफ आ रहा था कि हम भी कहीं ना कहीं, हर आदमी किसी ना किसी सतह पे करप्शन कर रहा है, चाहे वो दूध वाला हो, चाय वाला हो,
رکشے والا ہو, سبزی والا ہو, کہیں نہ کہیں ہم کرپشن کر رہے ہیں. اور اللہ معاف کرے, توبہ استغفار, لیکن حرام لقمہ اگر پیٹ میں جا رہا ہے, یعنی یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے. آپ دین نہیں بدل سکتے, آپ دین نہیں بدل سکتے, مسلمہ حقیقت ہے. حرام لقمہ پیٹ میں جب تک رہتا ہے فرشتے لعنت بھیجتے ہیں اور دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے, سب کو غور کرنا چاہیے کہ کہیں ہماری روزی روٹی میں وہ لقمہ حرام تو شامل نہیں ہو گیا ہے کہیں, جو ہماری دعا میں اثر نہیں رہا, اور جس کے حرام حلال کا جو تصور ہے وہ اب ہمارے ذہنوں سے دور ہوتا جا رہا ہے, مفقود ہو گیا ہے, ختم ہو گیا ہے, کر بھی دیا گیا ہے. ڈاکٹر صاحب بات کریں گے ہم مزید. علامہ محمد امین شہیدی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں, ان کے تاثرات بھی جاننا چاہیں گے. وہ اس سانحے پر کیا محسوس کر رہے ہیں؟ قومی صدمہ جیسے کہ آپ نے کہا ایک قومی سانحہ ہے. علامہ محمد امین شہیدی صاحب بہت شکریہ, آپ ایسے وقت پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یقیناً پوری قوم کو آپ کے جذبوں کی, آپ کے لفظوں کی ضرورت ہے. کیا کہیں گے آج کے سانحے پر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ انتہائی ہولناک سانحہ ہے اور اس سانحے پر یقیناً پاکستان کے طول و عرض میں بسنے والا ہر پاکستانی, ہر مسلمان اور ساتھ میں دنیا بھر کے وہ مسلمان جن کی نگاہیں پاکستان کی طرف ہیں اور پاکستان سے جن کا کوئی قلبی لگاؤ ہے, سب کے سب سوگوار بھی ہیں, غمزدہ بھی ہیں اور خصوصاً ان خاندانوں کے غم میں پوری طرح سے شریک ہیں جن کے عزیز آج کے اس ہولناک اور انتہائی غم انگیز سانحے میں اللہ کی بارگاہ میں پہنچے اور جان بحق ہوئے. بہرحال میں اپنی طرف سے بھی اور آپ کو بھی اور ان عزیزوں کو بھی تسلیت پیش کروں گا جن کے عزیزوں نے آج داغ مفارقت دی اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. انتہائی ہولناک, انتہائی دردناک اور ایسا واقعہ جس پر جتنا انسان روئے کم ہے, اس لیے کہ جب ہمارے ہاں سسٹم خراب ہو جاتے ہیں انسانی جانوں کی وقت ختم ہو جاتی ہے. جب وقت ختم ہو جائے تو پھر ایسے ہولناک سانحوں پر ہم بیٹھ کر ٹی وی پہ روتے تو ہیں, معاشرے میں روتے تو ہیں, لیکن جن لوگوں کی ذمہ داری تھی ایسے ہولناک سانحات کو روکنے کی, ان کے کانوں پہ جوں نہیں رینگتی اور کچھ عرصے بعد پھر ایک اور سانحہ ہو جاتا ہے. یہ بہرحال اس کا ایک اور پہلو ہے اور یہ اس سے زیادہ ہولناک ہے. ابھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا, پچھلے سال بھی ایک بڑا اسی طرح کا سانحہ رونما ہوا اور اس وقت بھی ہمارے بڑے عزیز ترین لوگ دنیا سے چلے گئے اور پورا ملک اس غم میں بہت عرصے تک ڈوبا رہا. لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو اس طیارے کے حادثے میں اللہ کو پیارے ہو گئے تھے ان کے باقی ماندہ پسماندگان جو ہیں اسی طرح سے قسم پرسی کے عالم میں ہیں, اور جو اس وقت ان کی دلجوئی کرنے والے حکمران تھے, ادارے تھے, ایئر لائن کے لوگ تھے, آج بالکل خاموش بیٹھے ہیں اور کسی طرح کی ان کی شنوائی نہیں ہوتی. اب آج ایک اور حادثہ اس طرح کا رونما ہوا ہے, نہ جانے کب تک اس طرح کے سلسلے چلتے رہیں گے. بے گناہ انسانی جانوں کا نقصان ہوتا رہے گا اور پورا معاشرہ اس سوگ میں ڈوبا رہے گا, اور اسی طرح سے حکمران اور ذمہ دار ادارے افسوس کے 2-4 کلمات ادا کر کے اپنی ذمہ داری ادا کر چکے ہوں گے اور یہی سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی, اب ہمیں کسی اور چیز کی فکر نہیں ہونی چاہیے. آپ جو فرما رہے ہیں مولانا امین شہیدی صاحب, میں ظاہر ہے کہ ساری سچی باتیں ہیں آپ کی اور آپ خود بھی زخم خوردہ ہیں. کچھ عرصے آپ نے ابھی مظاہرے بھی کیے اور احتجاج بھی کیا جو آپ کے ساتھ واقعات ہوئے ہیں. میں سوائے اس شعر کے اور کچھ نہیں پڑھ سکتا کہ عہد نو کا اس سے بڑھ کر سانحہ کوئی نہیں, سب کی آنکھیں جاگتی ہیں بولتا کوئی نہیں. بالکل ایسا ہے, بالکل ایسا ہے. میں یہاں پر ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ عرض کروں کہ جس معاشرے میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ ترک کر دیا جائے اور لوگوں کو برائی سے روکنے والے نہ ہوں اور اچھائی کی ترغیب دلانے والے لوگ نہ ہوں, وہاں پر پھر سب کے سب برائی پہ لگ جاتے ہیں اور جو نیک لوگ ہوتے ہیں ان نیک لوگوں کی بھی شنوائی نہیں ہوتی. اور احادیث مبارکہ میں یہ آیا ہے کہ جب ایسے معاشرے میں نیک اور مظلوم لوگ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہیں اور کہتے ہیں خدایا اس ظلم سے, اس بربریت سے اور اس مشکل سے ہمیں نکال,